अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो अभी हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबा दें ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सहाबतु कुल्लुहुम उदूल। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन सारे के सारे आदिल थे, लेकिन सहाबा इकराम की इस जमात में से हर एक सहाबी पर जिनकी तारीख़ रिवायात मिलते हैं, अगर बात की जाए तो उसके लिए एक ज़ख़ीम किताब की ज़रूरत है, क्योंकि सहाबा इकराम का मकाम, शान, इज़्ज़त, अरफ़त अल्लाह ताला ने इतनी बुलंद की कि कुरान मजीद उसकी गवाही दे रहा है। जिन लोगों की अदालत की गवाही अल्लाह की ज़ात दे, जिनकी अदालत की गवाही हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दें, जिनकी अदालत की गवाही कुरान मजीद दे, जिनकी अदालत की गवाही जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम दें, जिनकी अदालत की गवाही तौरात दे, जिनकी अदालत की गवाही ज़बूर दे, जिनकी अदालत की गवाही इंजील दे, जिन्हें पाक बाज़ जमात सहाइफ़ कहें, मैं उन सहाबा इकराम में से एक सहाबी रसूल, अगर उन्हें आशिक़ रसूल कहूँ तो बेजा न होगा। उनका इश्क इस अंदाज़ का था जिसकी ज़माना मिसालें देता है। उनका इश्क इस कैफ़ियत का था कि जिसके लिए माशरे ने आज तक वैसा आशिक नहीं देखा। उनका इश्क इस कैफ़ियत का था कि जिसकी मिसालें मुसलमान ही किया, काफिर देते हैं। वो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सच्चा आशिक, वो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सच्चा सिपाही, जिस अंदाज से हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से वालहाना मोहब्बत करता था, तारीख़ के अंदर ऐसा आशिक नहीं मिलता। इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर 8वीं सदी तक पूरी तारीख़ जमा की और इस तारीख़ के अंदर उन्होंने सब कुछ लिखा। इस तारीख़ के अंदर उन्होंने सब कुछ जमा किया। इस तारीख़ के अंदर उन्होंने हर हालात का जायज़ा लिया। इस तारीख़ के अंदर उन्होंने हर शख्सियत की अलहदा पहचान करवाई। इस तारीख़ के अंदर उन्होंने पूरी सनद बयान की। इस तारीख़ के अंदर पूरी दलाइल के साथ उन्होंने हर एक का ज़ाविया सामने लाए। लेकिन जब बात आई एक आशिक़ रसूल की तो इमाम इब्न कसीर झूम उठे, कहने लगे कि वह आशिक़ रसूल जो कि एक एक अंदाज से, एक एक कैफियत से, जो इशारों से, हर एक से इस अंदाज से समझता था। जब कुरान मजीद की ये सूरतुन नस्र उतरी, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह वराइतन नासा यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा। ये कुरान मजीद की आयत अल्लाह ने जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के क़ल्ब अतहर पर उतारी। आपकी ज़ुबान मुबारका से सहाबा इकराम ने इसको सुना। जब ये कुरान मजीद की आयत हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा इकराम को सुनाई, सहाबा इकराम झूम उठे, खुशी से महकने लगे, खुशी से चहकने लगे। सहाबा इकराम ने ये सूरत सुनी तो खुश हुए कि अल्लाह की मदद आ गई, अल्लाह की नुसरत आ गई, अल्लाह ताला की ताईद आ गई। अब तो फ़ौज दर फ़ौज लोग इस्लाम के अंदर दाखिल हो रहे हैं। एक क्या, अरब क्या, अजम के अंदर इस्लाम पहुंचने लगा। सरजमीन मक्का क्या, सरजमीन मदीना क्या, खैबर क्या, इसी तरह ये बढ़ते तबूक, रोम, मुख्तलिफ इलाकों तक इस्लाम पहुंचने लगा। काफ़िले दर काफ़िले मदीना की तरफ चल पड़े। कभी ईसाइयों का काफ़िला, कभी यहूदियों का काफ़िला, कभी मुशरिकीन का काफ़िला, कभी अहले इस्लाम ईमान लाने वाले यहाँ पर आ रहे हैं। जब ये कैफियत देखी, सहाबा इकराम को अपनी इनामात का यकीन नज़र आया। सहाबा इकराम ने देखा जिस चीज़ के लिए हमने मेहनत की वो फल तो दुनिया में मिलने लगा। हम तो आखिरत के तमन्ना रखते थे, हम आखिरत में अल्लाह ताला से इस मेहनत का फल चाहते थे। अल्लाह ताला हमें दुनिया के अंदर फतूहात दे रहा है, अल्लाह ताला हमें दुनिया के अंदर इतनी आसाइशें और इज्जत दे रहा है। ये ना हो कि जिस
امید پر ہم یہ محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اس کے انعام اور اکرام سے قیامت والے دن نوازیں گے، کہیں دنیا میں نہ دے دیا جائے۔ وہ خوشی کا اظہار کرنے لگے کہ اسلام اب پوری دنیا میں پھیلنے لگا، وہ خوشی کا اظہار کرنے لگے حضور جس مقصد کے لیے کوشش کر رہے تھے وہ مقصد اب عرب کے در و دیواروں سے ٹکرانے لگا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جس مشن کے لیے محنت کر رہے تھے وہ مشن عرب سے نکل کر عجم میں پہنچ گیا۔ آپ جس قرآن کا پیغام لے کر آئے وہ قرآن اب عربیوں سے نکل کر اجمیوں تک آنے لگا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جس دعوت کا پیغام دیا وہ پیغام اب پوری دنیا کے اندر گھومنے لگا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جس تبلیغ کی بات کی وہ تبلیغ اب سر عام دنیا کے سامنے آنے لگی۔ صحابہ کرام اس بات پر خوش تھے، جب یہ صورت آئی تو ان پر خوشی کے آثار نظر آئے۔ یہ صورت آئی وہ ایک دوسرے کو مبارکبادیں دینے لگے، یہ صورت نازل ہوئی وہ خوشخبریاں دینے لگے، مسکرانے لگے، ان کے چہرے پر حشاشیت نظر آئی، ان کے چہروں پر بشاشیت نظر آئی، اس لیے کہ انہوں نے جس چیز کے لیے اپنی جانیں دی، انہوں نے جس چیز کے لیے اپنی مال قربان کیا، صحابہ کرام نے جس مقصد کے لیے اپنی اولادوں کو چھوڑا، صحابہ کرام نے جس مشن کے لیے اپنے شہر کو چھوڑا، صحابہ کرام نے جس پیغام کے لیے اپنی زندگی ایک کر دی، اپنی زندگی کو وقف کر دیا، انہیں نظر آنے لگا کہ اب وہ ہمارا مقصد، اب وہ ہمارا مشن، اب وہ ہمارا پیغام پائے تکمیل تک پہنچنے والا ہے۔ لیکن ایک عاشق رسول بیٹھا ہے کہ اس سورت کے اترنے کے بعد ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں اور رونے پر اسی انداز میں ہچکچی بندھی ہوئی ہے، اس کیفیت کے ساتھ بیٹھے ہیں، غمگین ہیں، ان کا چہرہ اداس ہے، وہ پریشان حال ہیں، پریشانی کی اس کیفیت میں بیٹھے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ آپ پر پریشانی کیا ہے؟ آپ کے چہرے پر یہ آنسو کس بات کے ہیں؟ آپ غمگین کس وجہ سے ہیں؟ آپ کی اداسی کی کیفیت کیا ہے؟ ہمیں بھی بتائیں، کیا معاملہ ہے؟ کیا پریشانی ہے؟ کیا یہ آنسو بہائے جا رہے ہیں؟ تو اس وقت وہ عاشق بولتا ہے کہ یہ سورت اترتے ہوئے یہ پیغام دے رہی ہے، یہ سورت اتر کر ہمیں یہ بتا رہی ہے، یہ سورت اتر کر یہ ہمیں سمجھا رہی ہے کہ حضور جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ مقصد پورا ہو گیا، حضور جس مشن کے لیے آئے تھے وہ مشن پورا ہو گیا، حضور جس دین کے لیے آئے تھے وہ دین تکمیل تک پہنچ گیا، حضور جس کام کے لیے آئے تھے وہ کام اب مکمل ہونے والا ہے، حضور جو پیغام لے کر آئے وہ پیغام دنیا کے در دیواروں کو ٹکرانے لگا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جس چیز کا اعلان مکہ المکرمہ میں کیا تھا آج وہ ام القریٰ کی وادی سے نکلنے والا یہ اعلان وادی یثرب کے اندر آ کر اپنے پورے مکمل دنیا تک پہنچ چکا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہیں میرے محبوب کی جدائی ہونے والی ہے، مجھے لگتا ہے اگر یہ مشن اپنی تکمیل کو پہنچ گیا تو میرا محبوب مجھ سے جدا ہو جائے گا، اگر یہ مشن کامل ہو گیا تو جو اس مقصد کے لیے آیا تھا، جو اس مشن کے لیے آیا تھا، جو اس پیغام کو لے کر آئے تھے تو ان کا یہ پیغام پورا ہوتے ہوئے کہیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنے پاس نہ بلا لیں اور ہم جدائی کی طرف، ہم اس غم کے اندر، کیفیت کے اندر میرا دل یہ گواہی دے رہا ہے اگر یہ کام کامل اور مکمل ہو گیا تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جدائی نہ ہو جائے۔ میں اسی کیفیت کی وجہ سے، انہی لمحات کی وجہ سے میری آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ اس عاشق کا نام صدیق اکبر ہے۔